بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. انسان خونان در تغرین ناموین گیجاق لگوین جب انسانی خوص بد لالچ بد دنیا دارین کو غرق گوت کو پنے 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 کمائی بھی آلا ککفورو نا دسے کو کھوڑا بھی اسے دونوں بالله غیر اللہ پھولو لے پنچین جیو سے نا تازد 20 लाख ना 25 लाख को खर्चा बसत दोई मुकाबलिन को ओ मन को दुनियादारी गरक सोसत को मुकाबलिन में दुनियादारी को इतना गरक सोसत योपिन शाम तक ना जहान मत ना छू मत ना फ्याग मत पे को लजबत मन को दुनियादारी गरक गुआना को खुदा थारिंग गुइन खाई को sambo tharing tangat ori yanga nga si pending na chiklan nga e berbung nga tsongot aw e pijim punga tsongot e palat punga tsongot pending na lana yanga को सोच पोत ख्याल पे भी वैसे खुद दुनियादारी नु खड़त को खुदा ने ऐसा थारिंग खड़त रियाता takho sila silan sa tak nga nga si malar man na chalba ya nga lang wa ka learn में nga learn में chin अच्छा खुद ख्याल पे खुद जहनिंग नु ओ मन को सही मेहनत बत दुनियादारी का खराब बत वत या मन को दुनियादारी इतना बुरे खरियत कोला 2 वक्त की रोटी 3 वक्त की जान पुहा से वाला सही नसीब चुआ मत दे दुनिया कसम में खुदा ना थारिंग हुई थी या को यहाँ दुनियादारी बेशक कारक सुंग खुदा माबजत यहाँ दुनिया पुलन हलाल जायज तरीके का दोले माने में समझ पिन हलाल कमाई भी है पो इबादत तिजारत भी है पो सवाब फुटबॉल हलाल जाता मुहित पो नानो भी मेहमान को हलाल जाता मुहित पो रोमियो ला बोगो ना फ्री वक्तों ला हलाल जाता मुहित पो सदका व खैरात यरी नानो ने भी हलाल ही का दुनिया हला अजरी पिन सवाबी पिन दुनियादारी लन मगर खुदा माबजत ठीक टेबी का अल्लाह अकबर बनी मु माजरिंग सो दे प्यापो बस कारवार जी में ना कारवार पर नजर लस पोलजर याले लस वाला फ्यागयत फ्याग लगत गा हक चेहरे शिर ओसी ना यहाँ जर मासरत यार 15-20 मिनट इंतजार पे फ्याग पे बेसो को दरे शेल्टर पर थूरो तक टेमी फ्याग पे बस अब यहाँ दे लास्ट पे बिची फायदा दे दुनियादारी बिची फायदा दे 25 लाख 20 लाख खर्चे बस यहाँ ना आता दो बिची फायदा यानी खुदा पर एक नाराज हुई ना यानी खुदा पर यहाँ इतनी बेंगमत ना रहे ना आज के शिप जो लेरी फ्रूंग सी जन्मी ना हूँ क्यों सी ऐसी भी नहीं है सुसे फिक्री बस जन्नत जिंदा चिपशोस कब्र पे सना ची आए बंदवा ची बेस रोशनी तो अक्सर कोई भी पिन जरूरत से ज्यादा नाम को नहीं खर्चा भी पिन जरूरत से ज्यादा को नाम ची पिन हैसियत पर खुरी हैसियत पर ज्यादा खुरी सलाहियत पर ज्यादा को नाम तंगनी पिन देनु yung hakukunan rigim si opinion no siya ko taro ko hakun sa mamin ma sahit sadar kun hak po sa mamin ma khomu zakat sa mamin mo ko na tangan pin yung hak rigim si pin khoma ajini ona bala nar biala le
فلانے نا پتھوں سے کھیان حیران کی چی زبردست نانگ تانگ سے لے کو غیرت من انسولے کو غیرت من کو غیرت بو انسولے توس کچی لیحمو ایسا نانگ تانگ سے لے زرد کو ایسا لعنت یری سے لعنت یری غزری بیت بی گشن آیاتوں قیمتن آیاتوں یری حیثیت پر مطابق یری گنجائش کے تحت ظاہری بات ہے مہنگے چی لاغر 10 لاکھ تنخواهی نارنا خود دو بھی حسابی نامشینیا ده حسابی کھولے ازادی پین میو نظرین نو معاشرین نو کھولو گورمنی ازاد بخو مقامی نیت پین نبی تیر کو نامشین 10 لاکھ تنخواہ لنکھن چی کسی 25 لاکھ تنخواہ سے 30 لاکھ خرچہ بیسے 35 لاکھ خرچہ بیسے اگر کو نا تانا کھول ایک طرح سے بیورت وہ شان کو حیثیت کے مطابق کھوری حیثیت کے مطابق نہ تاکہ تنخواہ لڑ میں مطابق تک کوئی حیثیت تیو دے مہنگے جلا 30,000 نوکریت نہ پہ 25,000 لاکھ خرچہ چاہے چیزر رہتے ہیں حالا پلاڑ کن چون چاہتا ہے سرندان کن تامالا دنیا پسلن بے شک آخرت پسلن مگر جائز طریقے کا سوزے شان کے مطابق سوزے حیثیت کے مطابق خدا تعالی یری حکم پونے عمل بیسی زندگی گل چی کوئی توفیق نزد بس